अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। कहानी बड़ी दिलचस्प होगी है नाज़रीन, खेल बड़ा दिलचस्प होता चला जा रहा है। शीरी मजारी को 2 घंटों के अंदर ही रिहा कर दिया गया है। अब जो उनकी ये रिहाई की खबर है, ये जो कुछ 2 घंटों में हुआ है, ये इतना दिलचस्प और मजेदार है, और ये जो हकायक अभी खुल के हमारे सामने आए हैं, मैं आपके सामने रखने वाला हूं। यकीनी तौर पर आपके होश उड़ने वाले हैं कि ये क्या गेम हो रही है, ये किस तरह से डबल गेम करने की कोशिश की जा रही थी। फौज को किस तरह, मैंने जो कैप्शन में लिखा है कि फौज का प्रेशर या रावलपिंडी या ये पेशावर वाली गेम क्या है, इनकी इन्वॉल्वमेंट किस तरह से हो गई, या फौज को कौन इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहा था। फिर गाड़ी जा रही थी डेरा गाजी खान की तरफ, शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया था। 2 घंटों में ऐसा क्या हुआ, या एकदम से उस गाड़ी को इस्लामाबाद की तरफ मोड़ना क्यों पड़ा है। ये 2 घंटे पाकिस्तानी सियासी तारीख के इतने मजेदार घंटे हैं कि इसमें बहुत बड़ा एक काम करने की कोशिश की गई है, जो कि मुझे यह लगता है कि इसके बाद नून लीग मारी गई है। इन 2 घंटों ने नून लीग की सियासत को बदल कर रख दिया है, और मुझे यह लगता है कि अब ये गए। मैं पूरी कहानी सुनाता हूं आपको, हुआ क्या। कहानी जरा शुरू से सुनते चले आए ताकि आपको एक एक स्टेप पे पता चलता जाए कि हो क्या रहा था। फौरी तौर पर जब शीरी मजारी को गिरफ्तार किया गया तो उसके बाद एक एक मिनट में क्या होता गया, ताकि आपको अंदाजा होगा क्या गेम करने की कोशिश की जाती रही। अच्छा, आपको पता है वैसे भी कुछ सहाफी माउथपीस होते हैं जो गवर्नमेंट करना चाह रही होती है, वो उसको जो है ना वो बताने की कोशिश कर रहे होते हैं, या उसको मैक्सिमाइज करने की कोशिश करते हैं, लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि वो क्या रहा था। तलत हुसैन और मंसूर अली खान, ये 2 हमारे सहाफी भाइयों ने किया क्या कि जो ही शीरी मजारी गिरफ्तार हुई, उन्होंने फौरी तौर पे ट्वीट दागा, और इस ट्वीट में यह तासुर देने की कोशिश की गई कि शीरी मजारी को इसलिए गिरफ्तार किया गया है क्योंकि उनके ख्यालात जो हैं वो फौज मुखालिफ हैं। आपको पता ही है कि वो बोलती रहती हैं, पिछले कुछ अरसे से वो DGISPR को टैग करके जिस तरह से ट्वीट्स कर रही थी, मतलब किसी भी एक आम आदमी के ज़हन में शायद यही तासुर उभरता कि फौज ने शायद इन्हें गिरफ्तार करवाया है, या फिर एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती थी कि इनको जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाए। नून लीग का इससे कोई लेना देना नहीं है। नून लीग तो चाहती नहीं थी कि इसको गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि इसका अल्टीमेटली सियासी नुकसान तो नून लीग को होगा। ये एक इंप्रेशन देने की कोशिश की गई। गिरफ्तारी के फौरी बाद जो ट्वीट्स आए, तलत हुसैन और मंसूर अली खान साहब, इन्होंने जनाब इनको जो है ना वो ये ट्वीट थी। अब यहां पर गेम होती है बड़ी दिलचस्प। जब ये तासुर उभरना शुरू हुआ, माहौल बनना शुरू हुआ कि फौज के कहने के ऊपर गिरफ्तार किया गया है, तब जनाब कामरान खान साहब की एंट्री होती है बीच में। और मैं आपको बताऊं कि जो ये सब कुछ हो रहा था, तो जो हमारे सोर्सेज हैं, मैंने कंफर्म करने की कोशिश की, लोगों से पूछा, पिंडी में राब्ते हुए, कुछ जो है वो पेशावर में राब्ते हुए, हमने बड़े लोगों से जो है ना वो पूछने की कोशिश की कि जनाब ये क्या हुआ है, क्या वहां से गिरफ्तारी हुई है। तो मुझे बार बार जवाब नेगेटिव में आ रहा था, नहीं ऐसा नहीं है, मतलब फौज ने इनको गिरफ्तारी करवाया। लेकिन मेरे लिए चीज मानना इसलिए थोड़ा मुश्किल था क्योंकि मैं ये समझ रहा था कि नून लीग को क्या मसला पड़ गया है शीरी मजारी से, क्योंकि वो तो अपने पांव के ऊपर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ है कि अगर आप जो है ना वो शीरी मजारी जैसी बंदी को गिरफ्तार कर लेते हैं, जो कि ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, जिसके मतलब इतनी फैन फॉलोइंग है, फिर जिसने इतने मतलब हाजिर सर्विस अफसरान को पढ़ाया NDU के अंदर, ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन फिर जनाब कहानी खुली, कामरान खान ने भी वही बात की जो मुझे सोर्सेज बता रहे थे। उन्होंने बताया असल में हुआ ये कि नून लीग ने एक इंतहाई कैलकुलेटेड मूव खेलने की कोशिश की। आज शीरी मजारी को गिरफ्तार करके ये चाहते थे कि अवाम के अंदर ये तासुर जाए कि जनाब इस वक्त जो है वो इस्टेब्लिशमेंट खड़ी हो गई है नून लीग के साथ, और उन्होंने सबसे पहला जो शिकार किया है वो उस बंदी को किया है जो पिछले कुछ दिनों से इनके खिलाफ बोल रही थी। नून लीग ये मतलब ये जो हुकूमत है वो ये इंप्रेशन देना चाह रही थी। लेकिन यहां पर हुआ क्या, यहां पर आप बहुत सारे लोग अभी भी समझते हैं कि पेशावर और पिंडी जो है ना उनके मामलात कुछ गड़बड़ है, इसलिए मैंने लिखा कि क्या पेशावर से फोन आया। नहीं जनाब, ये फोन आया है ना, ये पेशावर से नहीं आया, ये पिंडी से गया है। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने जब जो ही शीरी मजारी को गिरफ्तार किया गया, तो मैं इन 2 घंटों की कहानी आपको बता रहा हूं, इस्टेब्लिशमेंट ने फौरी तौर पर अपने आप को इस गिरफ्तारी से लाताल्लुक कर दिया। इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि जनाब हम इस गिरफ्तारी के पीछे नहीं है। और आप कहेंगे कि एस्टैब्लिशमेंट ने क्या मतलब DGISPR ने आके बयान दिया है या फिर किसकी बयान, नहीं। आप इस मामले को समझिएगा कि अगर कामरान खान ये कह रहे हैं
کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ اس کا تعلق نہیں ہے, تو پھر سمجھیے کہ میں اب اشارے کے نائیوں میں بات کر سکتا ہوں, اس سے زیادہ میں بات نہیں کر سکتا, پھر سمجھیے کہ اسٹیبلشمنٹ کا تعلق نہیں ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے فوری طور پہ کہا کہ جناب آپ اپنی لڑائی خود لڑیے. اب ان 2 گھنٹوں کے اندر جو یہ امپریشن بنانے کی کوشش کی گئی, جو یہ ماحول بنانے کی کوشش کی گئی کہ اب ہمارے ساتھ جو ہے وہ سارے ادارے کھڑے ہو گئے ہیں, جناب والا وہ 2 گھنٹوں کے اندر ہی ٹائیں ٹائیں فش وہ ہوا ہوگی. اور اس سے بھی مزدار گیم, اب میں آپ کو اس سے بھی مزدار گیم بتانے والا ہوں کہ اس سے آگے کیا ہوا. یہ جو گاڑی مڑی ہے نا اسلام آباد کی طرف اور یہ واپس آئے ہیں, اس بیچ بہت کچھ ہوا. اسٹیبلشمنٹ نے لا تعلق کر دیا اپنے آپ کو. پنڈی, ایون پنڈی نے بھی کہا, میں پشاور کی بات نہیں کر رہا ہوں, پنڈی نے کہا کہ بھائی جان یہ آپ نا یہ گند کو ہم پہ ڈالنے کی کوشش نہ کیجیے. پھر کیا ہوا؟ اب مین وائل کیا ہو رہا تھا جناب, اب آپ کو پتا ہے امان مزاری وہ ایکٹیوسٹ ہیں, مطلب بہت, اور پھر ہر وقت جو ہے وہ کس طرح سے وہ ایکٹیو بھی رہتی ہیں, اور پھر ان کی والدہ کو گرفتار کر لیا جانا اور پھر کورٹ میں وہ نہ جائیں, تو انہوں نے فوری طور پر عدالت کے اندر چلی گئی. اب آج معاملہ یہ تھا کہ جناب چھٹی ہو چکی تھی, عدالتی عملہ اٹھ کے جا چکا تھا, تو اس کے اوپر جو امان مزاری نے ایپلیکیشن دی, اس ایپلیکیشن میں انہوں نے یہ بتایا کہ میری والدہ کو جو ہے نا وہ غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا ہے, ان کے اوپر تشدد کیا گیا ہے, اور جو ہے نا وہ یہاں سے وہ ان کو جو ہے نا وہ لے جایا گیا ہے. اس کے اوپر عدالتی عملہ فوراً عدالت میں پہنچا. چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ کہہ دیا کہ جناب میں عدالت پہنچ رہا ہوں, اور انہوں نے آئی جی کو اور اس کے علاوہ ایس ایچ او کو اور سیکرٹری داخلہ کو فوری طور پر طلب کیا, بلایا, کیونکہ اس درخواست میں یہ کہا گیا تھا کہ میری والدہ کو یہاں پر پیش کیا جائے. تو وہ انہوں نے کہا کہ جناب ان کو جو ذرا بلائیں. تو اب یہ نا دونوں طرف سے پھنس گئے, عدالت سے بھی اور وہاں سے بھی, یعنی کہ ادھر سے بھی نہ ہو گئی. عدالت نے بھی جب بلا لیا اور کہا کہ جناب پیش کریں, ذرا پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا ہے, تو جو یہ گیم کرنا چاہ رہے تھے وہ ختم ہوگی. اچھا ایک تاثر یہ بھی دیا جانا تھا, میں آپ کو بتاؤں. دیکھیں حمزہ شہباز کی یہ جو انہوں نے گرفتاری سے فوری رہائی کا حکم دیا ہے نا, اس بات کو سمجھیے گا, یہ ابھی بھی یہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں کیونکہ میڈیا نے ساتھ نہیں دیا, میڈیا کوریج زیادہ دکھاتا رہا, لوگ مطلب احتجاج کی کال ہو گئی, باہر آنا شروع ہو گئے, تو شاید اس وجہ سے. نہیں جناب, بیک ڈور گیم یہ چل رہی تھی کہ نہ احتجاج سے ڈرے ہیں یہ, نہ یہ میڈیا کی کوریج سے ڈرے ہیں. جیو تک انفیکٹ جب شیریں مزاری کو گرفتار کیا گیا, رہائی تک, جیو تک کے تک جیسے جو ادارے تھے وہ لائیو رہے اس کے اوپر, لیکن اس پریشر کا کوئی اثر نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ نون پر. اثر وہیں سے ہوا ہے جہاں سے ہونا چاہیے تھا. اور مین وائل مریم بی بی اس وقت گفتگو کرنے کے لیے آ گئی, ان کے اوپر مجھے پوری ایک الگ سے ویڈیو بنانی ہے, جو انہوں نے ویڈیوز کا ذکر کیا ہے, جو انہوں نے باتیں کی ہیں, میرے پاس بہت میٹیریل ہے اس معاملے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. لیکن مریم بی بی جو ہے نا انہوں نے بھی جو ہے نا وہ یہ کہا کہ یہ عورت کو نہیں عورت کارڈ نہیں کھیلا, میرے ساتھ بڑا کچھ ہوا, فلاں کچھ ہوا. جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آصف علی زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کی بھی ایک میٹنگ جاری ہے, اور ان دونوں کی میٹنگز بھی جو ہے وہ یہاں پر چل رہی ہیں. یہاں پہ بہت کچھ جو ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے. ان 2 گھنٹوں نے جو پچھلے گھنٹے گزرے ہیں, انہوں نے اس ملاقاتوں کے اوپر یا اس پورے معاملے کے اوپر ایک بہت گہرا اثر ڈالے گا, اور اس کے جو نتائج ہیں وہ آپ کو آج رات سے نکلنا اور دیکھنا جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مریم بی بی کا یہ جو کہنا ہے نا کہ وہ اب بھی لاڈلا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ایک پیج تھا نا, ایک پیج جس کے اوپر وہ پیج پھٹ چکا ہے اور گیم ہو گئی ہے. اور اب مجھے یہ کہنا چاہیے کہ نون لیگ نے ان 2 گھنٹوں میں اپنے سیاسی کیریئر کی بہت بڑی غلطی کی ہے. اگلی ویڈیو میں مزید تفصیلات لے کے آپ کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں. چینل سبسکرائب کریں, فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو اسے زیادہ سے زیادہ گروپس میں بھی شیئر کریں, اور اس کے علاوہ اپنا فیڈ بیک بھی دیں. پیج کو فالو ضرور کریں, لائک ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.